नज़र इसके जो शायद मिथिला ने खबर की है जनरल बाजवा के हवाले से, आई थिंक हिस्टोरिकली ये बात फैक्ट है कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी जो आर्मी चीफ जो रिटायर होता है, तो अगर इवन के जो उसका सक्सेसर है उसके बेशक इख्तलाफात ही क्यों ना हो, ये बात बड़ी वाज़ेह है कि वो नहीं चाहते कि कोई सिविलियन या कोई सिविलियन इदारा, सिविलियन गवर्नमेंट उनके एक्स बॉस का किसी भी तरह से एहतसाब करे। ये तो बड़ा क्लियर है। इनफैक्ट रिसेंटली मुशाहिद हुसैन सैयद साहब, आपको पता है कि बड़ा वो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के क्लोज भी रहे हैं, और उन्होंने एक आध इंटरव्यू में ये भी कहा कि मौजूदा जितने जो जर्नैल हैं वो एक लिहाज से उनके स्टूडेंट्स भी हैं, क्योंकि उनको पढ़ाते भी रहे हैं। तो उन्होंने भी ये बात कही है कि एक बात बड़ी वाज़ेह है, जनरल बाजवा, जनरल कियानी, मुशर्रफ, कोई भी हो, फौज कभी भी नहीं चाहती कि उनके लोगों का एहतसाब जो है वो सिविलियन करे। वो इस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे थे कि जो नवाज शरीफ साहब ने जो एक दो बयानात दिए एक दफा से फिर के जी वो आएंगे और एहतसाब करेंगे, बाद में आपने खुद कहा कि उन्होंने यू टर्न लिया। तो जो मेरा अपना मानना है, आई थिंक ये बिल्कुल बात ठीक है कि जो मौजूदा फौजी क़यादत है, कम अज कम जनरल बाजवा की हद तक आई थिंक कि वो नहीं चाहेंगे कि उस हवाले से कोई भी ऐसा पेंडोरा बॉक्स जो है वो दोबारा खुले और नवाज शरीफ या कोई और जमात इस तरह का मुतालबा करे कि जिससे एस्टेब्लिशमेंट के जो किरदार है, बेशक माजी के अंदर ही क्यों ना हो, उसका दोबारा जो है वो डिस्कशन में आए। और दूसरा मैं ये भी आपको बता दूं कि आई थिंक बहुत से लोग जानते भी हैं और नहीं भी जानते। ऑब्वियसली जनरल बाजवा जब आर्मी चीफ थे, तो जो मौजूदा आर्मी चीफ हैं, वो तो उस वक्त ऑब्वियसली जूनियर थे, और जनरल जनरल जो जनरल बाजवा और जनरल फैज की जो ताल्लुक तो बात होती है बहुत ज्यादा, कि जी जनरल फैज उनके बड़े क्लोज कॉन्फिडेंट थे। लेकिन बहुत से लोग बात नहीं करते कि जितना जनरल फैज उनके आप कह सकते हैं कि एक खास उनके अफसर थे जिन पर वो एतमाद करते थे, जनरल बाजवा उतना ही एतमाद जो है वो जनरल आसिम मुनीर के ऊपर भी करते थे। इसीलिए जब वो आर्मी चीफ बने, उन्होंने एक को डीजीएमआई बनाया, यानी कि जनरल आसिम मुनीर को मेजर जनरल उस वक्त थे, और जो जनरल फैज थे उनको डीजीसी बनाया। ये दोनों बड़ी अहम पोजीशन होती हैं, आईज एंड ईयर्स होती हैं किसी भी आर्मी चीफ के लिए। तो जो मेरी अपनी सेंस है, जो ताल्लुक रहा है मौजूदा आर्मी चीफ का और जनरल बाजवा का, आई डोंट थिंक सो कि मौजूदा आर्मी चीफ किसी भी तरह से चाहेंगे कि जनरल बाजवा का मेरे ख्याल में एहतसाब हो। बल्कि लेट मी पुट इट दिस वे कि जनरल बाजवा की जो इंश्योरेंस है वो मौजूदा आर्मी चीफ हैं, और जनरल फैज की इंश्योरेंस मुझे कहीं ना कहीं लगता है वो जनरल बाजवा है। तो ये एक ट्राई एंगल है। तो ये बात मेरे ख्याल में ये मुआवजा ही होगा कि इन सारी डायनामिक्स को सामने रखते हुए कभी अभी सुनने को मिले कि जनरल बाजवा का कहीं एहतसाब हो रहा है। तो मेरा ख्याल है कि मौजूदा जो क़यादत है, डेफिनेटली दे डोंट वांट कि उनके जो एक्स बॉस हैं उनके किरदार के हवाले से या जो भी है कोई क्वेश्चन किया जाए या उनके खिलाफ तहकीकात हो। जी बिल्कुल। हालांकि ख्वाजा आसिफ और एहसन इकबाल ने तो काफी ढके छुपे क्या बल्कि बदमलाई उन्होंने कहा है कि जनरल फैज के किरदार के बारे में कल उन्होंने बात भी कही है। तो कामरान वहां तो ये दिखाई देता है इस तरह की बात। बहरहाल एनीवे, नादिया मैं आपका कमेंट लेता हूँ फिर आगे जाते हैं। जी थैंक यू सो मच रजा। कामरान ने बिल्कुल ठीक कहा, लेकिन मैं इसको सिर्फ हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट में देखूंगी। ताल्लुक कितना भी गहरा क्यों ना हो या कितना भी बुरा क्यों ना हो, मेरे ख्याल से एक बात के लिए इंस्टीट्यूशन कभी तैयार नहीं हुई, और वो तैयार इसलिए नहीं हुई क्योंकि अगर किसी भी एक्स चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ के अगेंस्ट आप कोई कार्रवाई करने के लिए तैयार होते हैं, और वो भी आप सिविलियंस को इजाजत देते हैं जिनको आपने हमेशा सीवीज के तौर पे लिया, और उनको हमेशा मतलब अगर आप ब्रॉडर कॉन्टेक्स्ट में देखें रजा, तो द सिविलियंस आर ऑलवेज लुक्ड डाउन अपॉन द इंस्टीट्यूशन इन एवरी मैनर, कि जैसे उनमें अकल का फुकदान है, चाहे वो सियासत हो, मईशत हो, या कोई भी एस्पेक्ट हो। आप एक दफा किसी को ट्राई करने की इजाजत देते हैं, इसका मतलब कि यू आर सेटिंग अ प्रेसिडेंट फॉर इयर्स टू कम। एक को कर दिया, इसका मतलब फिर मुस्तकबिल में कभी भी कोई भी पॉलिटिकल गवर्नमेंट किसी का भी कर सकती है, और इसके लिए इंस्टीट्यूशन बिल्कुल तैयार नहीं। अभी भी आप देख लीजिए, वो हमेशा आपको आके बताते हैं कि खुद एहतसाबी का निजाम है। वो खुद एहतसाबी का निजाम जो है हमारा बड़ा सख्त है, हम खुद करते हैं, लेकिन हम पब्लिक में उसको सामने नहीं लेकर आते। अब वो कितना अच्छा है कितना बुरा है, इसके ऊपर हम कमेंट ही नहीं कर सकते जब तक कि वो हमारे सामने ना आए। तो मेरा ख्याल सिर्फ इसके लिए इतना ही है कि फौज के अंदर कितनी भी लाइकिंग हो तहरीक इंसाफ के लिए या फिर नून लीग के लिए, ये बात मैटर नहीं करती। बात सिर्फ ये मैटर करती है
کہ کسی بھی پولیٹیکل گورنمنٹ کو اجازت نہیں دی جائے گی کہ وہ کسی بھی آرمی چیف چاہے وہ فارمر کیوں نہ ہو اس کا احتساب کرے. اٹ از ایز سمپل ایز دیٹ. جی ایز سمپل ایز دیٹ. میں بھی آپ سے بالکل متفق ہوں اس بارے میں. یہ ایسے ہی ہوائی کائٹ فلائنگ ہوتی ہے جی، فلانے کا ہو جائے گا صاحب تو فلانے دھماکے کا ہو جائے گا. بات یہ ہے کہ پہلے کبھی ہوا ہے بالکل وہ ٹچ نہیں کرتے، وہ پینڈوراز باکس نہیں کھولیں گے، رستہ نہیں کھولیں گے، کیونکہ کل کوئی اور جنرل تھا، آج ایک اور جنرل ہے، کل کو کوئی اور آئے گا تو کیسے یہ ادارہ جو ہے وہ کرے گا. بہرحال اگلا جو ہمارا موضوع ہے وہ نصرت جاوید صاحب بار بار یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ جناب میاں صاحب کو نہیں آنا چاہیے اور نون لیگ الیکشن میں پٹ جائے گی. اور ویسے جو ابھی سروے بھی آیا گیلپ اگرچہ کہ اس میں لوگوں کے تحفظات ہیں، اس سے بھی یہی ثابت ہوتا ہے، ثابت کیا دکھائی دیتا ہے کہ مقبولیت کھو چکی ہے پاکستان مسلم لیگ نون، اور پی ٹی آئی کا ڈنکا جو ہے وہ ہر جگہ بچ رہا ہے. میں چاہتا ہوں کہ ذرا اس کے اوپر بھی بات کی جائے کامران آپ سے، کیونکہ آپ بہت سے لوگوں سے ملتے بھی ہیں اور سارے معاملات دیکھتے ہیں. کس حد تک اس معاملے میں صداقت ہے کہ نواز شریف کی اب وہ پاپولیرٹی نہیں رہی اور نون کا تو کافی یہ مہنگائی وغیرہ کی وجہ سے بھٹا بیٹھ چکا ہے، اور یہ جو الیکشن اگر ہوگا اس میں عمران خان نہیں بھی ہوں گے پھر بھی پی ٹی آئی جو ہے بہت اچھی تعداد میں سیٹس حاصل کرے گی، کیونکہ لوگوں کا غصہ بھی ہے ان کے سپورٹرز کا اس وقت. جی کامران. دیکھیں آئی تھنک اس میں جو ایک ڈسٹنکشن کرنی چاہیے کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو 16 ماہ کا پی ڈی ایم کا اقتدار رہا ہے اس میں پی ایم ایل این کی جو پاپولیرٹی ہے ایز اے ہول اس میں ڈینٹ پڑا ہے، اس میں کوئی شک نہیں. جو پنجاب ان کا اسٹرانگ ہولڈ ہے، لیکن آئی تھنک ایز فار ایز نواز شریف از کنسرنڈ ابھی آئی تھنک یہ چیز دیکھنا باقی ہے. ڈپینڈس کہ ایک تو اگر وہ وطن واپس آتے ہیں اور پھر کس طریقے سے کیا بیانیہ اختیار کرتے ہیں، اور کیا ابھی بھی ان میں اتنی سخت ہے کہ وہ جو اپنی پرانی جو سپورٹ بیس ہے یا جو لوگ اب فینس پہ ہیں کہ ان کو اپنے ساتھ لے کے چل سکیں. کیونکہ جو میری سینس ہے آئی تھنک اس میں کوئی شک نہیں کہ پی ایم ایل این جیسے میں نے کہا کہ 16 ماہ کی جو ان کی کارکردگی ہے اس کی وجہ سے ان کا جو سپورٹر ہے وہ مایوس ہے، لیکن ایٹ دا سیم ٹائم کہیں نہ کہیں جو پی ایم ایل این کا سپورٹر ہے ان کا یہ خیال ہے کہ اگر شہباز شریف کی جگہ نواز شریف ہوتے تو شاید حالات مختلف ہوتے. اور ان کو یہ لگتا ہے کہ اگر نواز شریف آئیں گے اور اگر وہ آتے ہیں اور اگر لیٹ سے گورنمنٹ بنانے میں یا پرائم منسٹر بننے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو ان کے خیال میں وہ شہباز شریف سے بہتر ثابت ہوں گے، وہ زیادہ بہتر ڈیلیور کر سکیں گے. تو میرا خیال ہے کہ ابھی بھی کہیں نہ کہیں دیکھیں سیاست کے اندر ٹرن اراؤنڈ چیزیں ہو سکتی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ بالکل ہوپ لیس سچویشن ہے. جو سب سے بڑا اس وقت پرابلم ہے وہ یہ ہے کہ کیونکہ جو اکنامک سچویشن آپ کی اتنی بری ہے، مہنگائی میں اتنا اضافہ ہوا ہے. ورلڈ بینک کی حالیہ ایک رپورٹ دیکھیں جس میں ایک سال کے اندر 1.25 کروڑ لوگ جو ہے خط غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے ہیں. تو اس وقت جو آپ نے تحریک انصاف کی پاپولیرٹی یا عمران خان کی پاپولیرٹی کی بات کی، وہ شاید عمران خان کی کارکردگی کی وجہ سے نہیں بلکہ پی ڈی ایم یا پی ایم ایل این کی جو جماعتیں جو مہنگائی ہے ان کی نفرت میں میرے خیال میں زیادہ ووٹ پڑے گا، اور اس کا بینیفیشری جو ہیں وہ تحریک انصاف یا عمران خان ہوں گے.